अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्तों, क्या हाल है? खुश हो, तकड़े हो, राजी हो? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप सुनाए, आप सही हैं? दोस्तों आज जुम्मा था, जुम्मे का दिन था, सब भाइयों ने जुम्मा पढ़ा है, जुम्मा सब लोग को मुबारक हो। इंशाल्लाह बुध तक ईद भी बन रही है। दोस्तों आज है ना हमारी छुट्टी थी, काम बिल्कुल अभी डाउन हो गया है, समझ लें ख़त्म ही हो चुका, कुछ भी नहीं, बस समझ लें आज से आज़ादी शुरू हम लोगों मजदूर लोगों के लिए शुरू हो गई है, बस नसीब की बात है। दोस्तों कुछ दोस्तों वैसे भी घर चले गए, हम लोग ऐसे रह गए, चलो ये काम है हमारे पास, जो हम नक्शा बनाया है इंशाल्लाह हम काम शुरू कर लेंगे, कल से हम जाएंगे नया आगाज़ करेंगे काम का, देखते हैं ये क्या होता है हमारे साथ, क्या करते हैं। मैंने बोला आज दोस्तों के साथ गप शप भी हो जाएगी, चलो दोस्तों के साथ मुलाकात भी कर लेते हैं, ताकि उन लोगों को भी पता चले भी वाह की। लेकिन दोस्तों मेन चाहिए है, मेरे देखने वाले जितना भी मेरे बहन भाई हैं और लाइक तो मेरे करते नहीं, मेन चाहिए होती है इंसान, वाच भी मेरा इतना नहीं है यार दोस्तों, मैं थोड़ा इस वजह से थोड़ा परेशान हो गया नहीं। हमारी तो एक वीडियो भी कम अज़ कम मेरे को 8-9 महीने हो गए मेरे को इसी सिलसिले में बनाते हुए, लेकिन अभी तक हमारा जो है ना कोई सही सेटअप नहीं हो रहा, ना कोई सही हमारी वीडियो चल रही है, लेकिन हम थोड़ा कोई इसी वजह से परेशान भी हैं। इंशाल्लाह छोड़ता तो नहीं है हम, वैसे भी हम लोग काम करता है, मेन चाहिए है हम इसी वजह से बार बार आप लोगों को रिक्वेस्ट करता है, जो मेरा भाई देखने वाला होता है, बहन देखने वाली होती है, मैं सब यूट्यूबर को देखता हूँ इंशाल्लाह, फिर भी है ना हमारी कोशिश होती है भी किसी की वीडियो का वाच पूरा भी हो जाए, लेकिन हमारा जो है ना वीडियो का वाच भी पूरा नहीं होता, थोड़ा हम इसी वजह से जो है ना डाउन हो रहा है, लेकिन कोशिश है हमारी इंशाल्लाह, अल्लाह से तवक्का है कि हम पहुँचेगा, लेकिन मर्जी आप लोग भी है कि जो वीडियो आप लोग देखते हैं, हर किसी के बस करोग नहीं था, लेकिन सही है काम आम जिया इंसान है, नॉर्मल है, मेरे से भी ज़्यादा और भी गरीब इसमें आए हैं, लेकिन वो भी चल चुके हैं। मेरी कोशिश ये है मैं आपके साथ इसी वजह से बार बार शेयर करता हूँ भी, ताकि आप लोग जो है ना ये नहीं बोले भी यार सब, कल मैं एक बंदे की मैं खुद वीडियो देख रहा था, वो भी यूट्यूबर, बुलाया हम लोग जो है ना अमीर लोगों को तो बोलते हैं, लेकिन इसमें गरीब लोग भी जो है नखरे वाले होते हैं, अभी नखरे वाले तो नहीं होते, लेकिन ये है कोई कोई हैं, सारे एक जैसे भी नहीं, ऐसे तो काफ़ी है, सब एक जैसा कोई भी नहीं है, अलग अलग हर किस्म अलग मखलूक है, जैसे किसी को बनाए हैं किसी का दिल में, लेकिन दोस्तों आज है ना मैं से काम पर छुट्टी पे भी रह गया और परेशानी भी रह गया, परेशानी ये है भी छुट्टी तो वैसे हो गई है जिनमें का छुट्टी होता है, परेशानी ये है काम हमने चालू भी नहीं किया, ऊपर से ईद भी आ गई है, हम लोग घर भी नहीं पहुँच रहे, इन्हें जो वहाँ कुछ भी नहीं माशाल्लाह वहाँ देखते हैं अल्लाह मालिक के कल का दिन देखते हैं, अगर हमारा यहाँ से काम चालू हो गया तो सही मिल गया, कोशिश करेंगे फिर जाने।
پھر انشاءاللہ آپ کے ساتھ جب ملاقات ہوگی وہاں غم میں اور پھر ہم ویڈیو بھی گھوم کے بھی بنائیں گے انشاءاللہ. ابھی فی الحال اسی وجہ سے تھوڑا پریشان ہوتے ہیں بھی یار, ہمارا صحیح سیٹ اپ نہیں مل رہا ہے یہاں سے, لیکن ہر ایک کا اپنا نصیب ہوتا ہے, ملتا بھی اپنا, لیکن ٹیلنٹ ہر ایک کسی کا اپنا ہوتا ہے. کوشش تو کرتے ہیں بھی آپ کو اچھی تو اچھی ویڈیو دکھائیں یا اچھے تو اچھا بات کریں, لیکن مجبوری ہے. پھر ابھی ہم فی الحال جو ہے نا اسی وجہ سے تھوڑا مجبور ہو جاتا ہے بھی. روزانہ نئے نئے کام پہ وہ پھر الگ حساب ہوتا ہے, لیکن ہمارا کام جو چلتا ہے وہ تو آپ کے ساتھ آپ ضرور چل پاتا ہے. اللہ مالک دیکھتے ہیں آگے پہ کیا ہوتا ہے. باقی جو ہے نا انشاءاللہ جو ہوگا کل ہوگا دیکھیں گے, اللہ کسی کو دے دوستوں. انشاءاللہ میں ویڈیو اس وجہ سے تھوڑی کم بناتا ہوں بھائی, لوگ تو بولتے بڑی ویڈیو تو زیادہ واچ ہو, لیکن واچ تو دور کی بات ہے, چلو کم از کم وہ بس لائک تک بھی نہیں ہوتے ہمیشہ تو یہ ہے. حالانکہ ہم نے کافی دیکھا ہے لیکن کوشش کیا کرو یار, ہمارے لیے انسان غریب انسان ہم بھی غریب ہے مزدور بن رہے, لیکن آپ لوگ کو دعا کرے گا, یہ بات دعا تک نہیں کرے گا, دعا ہی دے گا, لیکن ہم جو بنا رہے ہیں آپ لوگ کے لیے ویڈیو بنا رہے ہیں بار بار, جتنا میرے دیکھنے والے بھی بار بار, میں سب کو ریکویسٹ کرتا ہوں میری ویڈیو کو تھوڑا زیادہ سے زیادہ جو ہے نا دیکھا کرے. لیکن یہ ہے ہم ہیں تو اکیلا, لیکن مین چاہیے ہے کہ میں اکیلے ہی ویڈیو بناتا ہوں, میرے ساتھ اور بندہ بھی نہیں ہے. تو آپ بولے گا اکیلا کیا ہو, اب جس چیز کا ہمارے سے ماشاء اللہ ہمارا یہ ہر چیز میں تجربہ ہے, اگر کوئی سوال بھی پوچھنا چاہے گا تو وہ بھی بتا سکتا ہے, لیکن ہم فی الحال جو ہے نا نارمل اسی وجہ سے جا رہے ہیں, ہماری ویڈیو کو دلچسپی پیچھے سے نہیں, کوئی دیکھنے والا نہیں, تو ہم اسی وجہ سے تھوڑا کمزور ہو رہا ہے. ان شاء اللہ ہم آگے جائے گا کیوں نہیں جائیں. آپ لوگوں کو ریکویسٹ ہے, میری یہی ریکویسٹ ہے بھی میرے جتنا بھی ہے, پلیز ایک بار مہربانی کریں, ایک بار کوشش کریں تاکہ ہم تھوڑا آگے نکل جائیں. ابھی تک میں فی الحال یہی بول رہا ہوں, روزانہ یہی بولتا ہوں, لیکن آپ کا کچھ بھی نہیں جاتا اس میں, اور لائک کرنے میں یا سبسکرائب کرنے میں کوئی آپ کے پیسے نہیں ضائع ہوتے, مین چاہے ایک نارمل انسان غریب بننا میں چلو میرا بھی تھوڑا آگے سلسلہ چالو ہو جائے گا. میں آپ کو بار بار اسی وجہ سے ریکویسٹ کرتا ہوں, پلیز آپ جتنا بھی دیکھنے والے ہیں لازمی میری اس ویڈیو کو لازمی آپ نے سننا ہے اور دیکھنا بھی ہے. انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں, اللہ حافظ, اللہ نے یہ مان اوکے حافظ.